अरशद शरीफ का प्लैंड मर्डर। सईद साहब कहां छुपे हुए थे? मुराद सईद साहब अरशद शरीफ कत्ल के बाद अरशद शरीफ के घर की एनेक्स जो एक कमरा है बाहर, उसमें छुपे हुए थे। पाकिस्तान से अपॉइंट कर लिया गया और बाहर अरशद शरीफ के ऊपर कातलाना हमला हो सकता है। के दिन वो बात कर रहे हैं जो शायद इंटेलिजेंस इदारों को भी नहीं पता था। में मारा गया, उसको दोस्ती में जाके मारा गया। ठीक है, पे छुपा हुआ है जिस जगह के ऊपर कोई नहीं पहुंच पा रहा, तो वो कौन छुपा सकता है? वो उस वक्त का डीजीआई है, नहीं छुपा सकते। इमरान खान साहब को आखिरी मीटिंग में कह के आया था कि आप पे फायरिंग होगी। उसके बाद जब कुछ नहीं बचा तो फिर इमरान खान पे अटैक हुआ। वो इमरान खान की जान लेने के लिए अटैक हुआ था। ये तो इमरान खान साहब को पता था कि कुछ बहुत बड़ा होने वाला है पाकिस्तान में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल वावड़ा ने इस बात का इंकिशाफ किया है कि मुराद सईद और इमरान खान दोनों को पता था कि अरशद शरीफ के कत्ल के लिए बाहर लोग हायर किए गए हैं। अगर मुराद सईद पकड़े गए तो इमरान खान और फैज़ हमीद को कोई फांसी से नहीं बचा सकता। जिसने फैज़ हमीद से हाथ मिलाया सब पकड़े जाएंगे। मजीद ये कहना था कि अली अमीन गंडापुर की छुट्टी हो गई, अब वो वज़ीर आला नहीं रहे। चलिए नाज़रीन, वीडियो देखते हैं। वीडियो पर जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। जो मेन गुनाह कबीरा हुआ है, जिसमें आज अल्लाह की तरफ से पकड़ मुझे नजर आती है और जिसकी कन्विक्शन और फेथ के तहत मैं हमेशा से कहता था कि ये एहतसाब होगा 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 और सब जेल जाएंगे। वो क्या? वो था अरशद शरीफ का प्लैंड मर्डर। अब इधर आप यहाँ आ जाएं, रुक जाएं, रुक साहब मैं थोड़ा टाइम लूंगा। हमारा दोस्त है, हमारा भाई है, ठीक है। इसमें आपने पहला आपके पास 1 अगस्त की, इसमें जो लोग मेन मुलविस है, मैंने आपको कहा था कि इसमें शायद मुराद सईद साहब से पूछा जाए कि वो क्यों गायब हो गए। वो हस्ती पे सफाई हस्ती में सब नजर आए ना, वो नजर नहीं आए। फिर वो नजर नहीं आए। फिर उन्होंने अगस्त में एक प्रेसर जारी किया। उस प्रेसर में अगस्त के दिन वो बात कर रहे हैं जो शायद इंटेलिजेंस इदारों को भी नहीं पता था। उसमें कंटेंट ये था कि जी प्लान हो रहा है, इतलात हैं कि बाहर एक आदमी पाकिस्तान से अपॉइंट कर लिया गया और बाहर अरशद शरीफ के ऊपर कातलाना हमला हो सकता है, मारा जा सकता है। ठीक है, इसका क्लिप भी मैंने आपको भेजा हुआ है। ठीक है, नहीं वो दिखाएं, वो है आपके पास, देखते हैं। अच्छा आप बताएं। ठीक है, आप दिखा दे वो, ताकि मैं रिफ्रेश करके चलूं। आप बताएं, मैं तब तक देखता हूं अगर मैं। ठीक है। उसके बाद उस प्लान के बाद भी अगस्त है। अगस्त के बाद कहानी आगे बढ़ती है। अरशद शरीफ को दोस्ती में 2 आदमी, एक सांड था, अंधा था, इस पर अटैक भी हुआ था, मुझसे बाहर बैठा हुआ है। ठीक है, और अभी जब इंक्वायरी चल रही थी जनरल फैज़ की, तो वो बाहर से दबा के सोशल मीडिया पे अटैक कर रहा था। पीटीआई का था, ज़बरदस्ती का मिनिस्टर बनाया हुआ था उसे। मिनिस्टर भी नहीं था ना, इलेक्ट मिनिस्टर था। एक वो कैरेक्टर, एक मुराद सईद। देखिए मुराद सईद जो है वो सबसे करीब था अरशद शरीफ के। ठीक है, और अरशद शरीफ को दोस्ती में दोस्त समझ जिसको बैठा, लड़ाई के बाद वो फैज़ को समझ बैठा। ठीक है, तो उसको जो फीड किया गया वो दोस्ती में मारा गया, उसको दोस्ती में ले जाके मारा गया। ठीक है, अब अरशद शरीफ साहब ने, उनके लिए अगस्त में बात आई थी कि उनके लिए एक प्लान हो गया फलाना, पूरे पाकिस्तान में किसी को नहीं पता। इतना प्रोग्राम, इतनी इंपॉर्टेंट, कहीं इंटेलिजेंस का कहीं नहीं। और मैं आपको अरशद शरीफ साहब का अभी मैसेज दिखा देता हूँ और वो व्हाट्सएप कर देता हूँ, जो उन्होंने मुझे जिस लेटर के तहत उन्होंने कहा कि मैं इस मुल्क से निकला हूँ, वो केपी की गवर्नमेंट से निकला है। यहाँ भी कनेक्ट करें डॉट्स। ठीक है, फिर मैं जब आपको इंपॉर्टेंट बात करने जा रहा हूँ, उसके बाद आज के दिन मुराद सईद साहब सफा हस्ती पे कहीं मौजूद नहीं है। सवाल करना चाहिए क्यों नहीं मौजूद है? जलसे में खिताब किया उन्होंने आज। नहीं, लेकिन नजर नहीं आ रहे ना, अलामती तौर पे नामालूम अफराद बन गए हैं वो। ठीक है, उसके बाद वो सामने नहीं आ रहे। अगर वो सामने आ गए, वो पकड़े गए, तो ये 2 कहीं नहीं जा सकते, मुराद फैज़ हमीद साहब और इमरान खान साहब। अगर मुराद सईद साहब मंदिर नाम पे आ गए, वो कैसे? एक बार मुराद सईद साहब कहां छुपे हुए थे? मुराद सईद साहब अरशद शरीफ कत्ल के बाद अरशद शरीफ के घर की एनेक्स जो एक कमरा है बाहर, उसमें छुपे हुए थे। मैं चैलेंज करता हूं पूरे पाकिस्तान में, मुझे गलत साबित करता है, क्योंकि इतना ज्यादा भरोसा उसने कमा लिया था। देखिए मैं आपसे जो बात करता हूँ, वो अपनी बेगम से बात करते थे, बच्चों से बात करते हैं कि पॉलिटिशियन में ये बेहतर है, बुरा है, अच्छा है, बुरा जो भी है, आप भी करते हैं, मैं भी करता हूँ, भरोसा अच्छे हैं, बुरे हैं, पैसे लेते हैं, नहीं लेते, तो आप भरोसा जीतते हैं। वो भरोसा जीत के मुराद सईद सबसे पहले छुपा है अरशद शरीफ के घर में। ठीक है, ये मैं चैलेंज से कह रहा हूं आपको कि पूरा पाकिस्तान में कोई मुझे गलत साबित करते हैं। तो उनकी दोस्ती तो कोई राज नहीं है ना, तो ऐसे मौके में बंदा दोस्तों यारों तो इसमें उसका कत्ल हो चुका है। कत्ल के बाद घर वालों का भी कॉन्फिडेंस एंजॉय करते हैं ना, इसका मतलब करते हैं। ठीक है, नंबर 1। उसके बाद मैं तो आपको हाइड आउट बता रहा हूं। उसके बाद वो एक ऐसी जगह पे छुपा हुआ है जिस जगह के ऊपर कोई नहीं पहुंच पा रहा, तो वो कौन छुपा सकता है?
وہ کون چھپا سکتا ہے؟ اس وقت کا ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید چھپا سکتا ہے. یہ ازمپشن ہو سکتی ہے. ان تک تو آج بھی کوئی نہیں پہنچ پا رہا. ابھی سب کچھ ہو جائے گا. ابھی دیکھیے اگر میں تو دیکھیں اس کے بعد عمران خان صاحب نے کہا یہ ہمارا پی ٹی آئی کا لیڈر ہے میرے بعد, اور اسی دن میں نے پریس کانفرنس آپ نے ہمارے شو میں کہا تھا اب وہ خان صاحب کی ذمہ داری ہے مراد صاحب کی حفاظت. میں نے کہا تھا, پریس کانفرنس کی تھی, صاحب بولا گیا یہ لیڈر ہے مراد سعید, اور میں نے اسی دن پریس کانفرنس کی اور کہا کہ اب اس کی زندگی کی ذمہ داری عمران خان صاحب کی ہے. اب سوال یہ ہے کہ یہ تو عمران خان صاحب کو پتا تھا کہ کچھ بہت بڑا ہونے والا ہے پاکستان میں, ٹھیک ہے, جی بھی آپ کا خیال ہے نا. نہیں دیکھیں بھائی تو میں پروف کر سکتا ہوں نا, میں پروف کر سکتا ہوں, پھر اگر مجھے آپ کہیں گے تو پھر میں پروف بھی کر سکتا ہوں. تو خان صاحب کے دل میں تھوڑی تھا کہ سر میں ان 4 کا حصہ ہوں نا, جو 4 بندے کور کمیٹی کے اندر تھے, وہ میں ثابت کر سکتا ہوں کہ جو میں بات اب کہنے جا رہا ہوں یا جو کہی ہے وہ اس کو میں اسٹیمپ کر سکتا ہوں ایویڈنس کے ساتھ, ٹھیک ہے, اور وہ ایویڈنس کو بھی آپ پوری دنیا میں دکھا دیں, چیک کروانے کہ میں سچ بول رہا ہوں غلط بول رہا ہوں. عمران خان صاحب کو یہ تو پتا تھا کہ کچھ ہونا ہے بڑا, یہ میں سمجھتا ہوں ان کو نہیں پتا تھا کہ ارشد شریف کا قتل ہونا ہے. یہ تو پتا تھا ان کو کہ کچھ ہونا ہے, اور اس کے تحت ایک پلان کے تحت ہم اناؤنس کریں گے لانگ مارچ, اور اس ڈیٹ کو اتفاقاً جو ڈیٹ ان کے حساب سے تھی, وہ جب ڈیٹ اور وہ سنڈے نکالیں تو وہ 23 اکتوبر 2022 نکلتا ہے, جس میں ارشد شریف کا قتل ہوا تھا. تو اس لاجک سے تو پھر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو فائرنگ ہوئی خان صاحب پہ وہ بھی پھر جنرل فیض آپ کہہ رہے ہیں. میں آ رہا ہوں سر, میں ابھی آ رہا ہوں. اب یہاں تک آؤ گے, اب یہ ڈی جی سی کو ارشد کو اٹیک کروا کر کیا فائدہ تھا, اس کو نقصان تھا. ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب کو کیا فائدہ ہوتا, اس کا نقصان ہوتا. اور اس کے بعد ایک ڈیمانڈ آئی پی ٹی آئی کی طرف سے, فیض حمید صاحب کو کیا فائدہ ہوتا, ایک ڈیمانڈ آئی بار بار کہ جی ڈی جی آئی ندیم انجم صاحب کو ہٹائیں اور ڈی جی سی فیصل نصیر صاحب کو ہٹائیں. یہ ڈیمانڈ یاد ہے آپ کو, ہر جگہ تھی, ڈرٹی ہیری کو ہٹائیں, اس کو ہٹائیں, اس 2 کو ہٹا دیں بس, ڈی جی آئی ایس آئی ندیم انجم صاحب کو ہٹا دیں اور فیصل نصیر صاحب ڈی جی سی کو نکال دیں, بس یہی ایک فرمائش تھی. اس فرمائش کے علاوہ there was nothing else. یہ 2 آدمی ہٹائیں. اس 2 آدمی کو ہٹانے کے بعد اس وقت تو جنرل عاصم منیر صاحب چیف نہیں بنے تھے, نہیں بنے تھے, ٹھیک ہے. تو پھر کس نے ریورسل میں آنا تھا, پھر ریورسل میں آنا تھا واپس اسی نے جو تڑپ رہا تھا, فیض حمید. ایک دوسرا ہے کہ فیض عمران خان پہ جو فائرنگ بھی بہت اچھا سوال آپ نے کیا. پھر جب وہ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ارشد شریف شہید نے پاکستان کو بچانے کے لیے, پاکستان کی توڑ پھوڑ کو سنبھالنے کے لیے اپنا خون دیا ہے. پلان کیا تھا کہ اتنی بڑی شخصیت کے اوپر جب ایک ایشو آئے گا تو آگ لگ جائے گی ملک کے اندر, ٹھیک ہے, اور دھرنا سٹارٹ ہوگا اس وقت, ٹھیک ہے. لیکن وہ نہیں ہوا, الٹا ہو گیا اس کا, ٹھیک ہے. اس کے بعد کوئی آپشن جب نہیں بچا تو میں عمران خان صاحب کو آخری میٹنگ میں کہہ کے آیا تھا کہ آپ پہ فائرنگ ہوگی, آپ پہ اٹیک. آپ نے کہا ہے خان صاحب کو, دیکھیں میں خان صاحب سے میرا ڈس ایگریمنٹ کس بات پہ ہوا ہے. میں تو خان صاحب تو پیک پہ تھے, مجھے کیا کرنے کی ضرورت ہے, میں بھی لیڈر میں نے چھوڑا تھا, مجھے نکالا جب تھا, جب میں نے ان کو کہا تھا میں آپ کو مرنے نہیں دوں گا, میں اپنی پوری کوشش کروں گا کہ قتل و غارت کو روکوں. میں پریس کانفرنس کی, اس پریس کانفرنس کے دوران بھی جب میں پریس کانفرنس کر رہا تھا تو ارشد شریف کا ایک ایکسیڈنٹل مرڈر دکھایا جا رہا تھا کہ جی آئیڈینٹی غلط ہوئی, گولی چلی اور اس کا وہ شہید ہو گیا. میں نے کہا ایسا نہیں, آپ نے کہا کہ وہ یہ پلان مرڈر ہے, ٹھیک ہے, یہ پلان مرڈر تھا. اس کے بعد جب کچھ نہیں بچا تو پھر عمران خان پہ اٹیک ہوا. وہ عمران خان کی جان لینے کے لیے اٹیک ہوا تھا. یہ آپ مانتے ہیں کہ ایسا تو نہیں تھا نا کہ عمران خان سپر مین تھے, یوں ہلا دیتے یا 21 گولیاں شلوار سے نکل گئی, سب کہانیاں بیکار کی. اس وقت بڑی لیڈرشپ تو موجود ہی نہیں تھی, سیکنڈ ٹیئر تھی ہی نہیں, ٹھیک ہے. اس کا مطلب ود انفارمڈ, کیا سوال کر سکتا ہوں میں, ٹھیک ہے, کہ عمران خان آگے سامنے تھے, باقی سب پیچھے سیکنڈ تھرڈ ٹیئر میں, تو مین تو تھے ہی نہیں.